अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। पाकिस्तान में एक ऐसे दिन आ गए हैं कि जो शख्स इस वक्त जेल में बैठा हुआ है उसका जादू सर चढ़ कर बोल रहा है, जबकि दूसरी जानिब सूरत हाल इस वक्त ये है कि जिन्होंने इमरान खान को इक़्तिदार से निकलवाया, ये इक़्तिदार से निकालने वालों के साथ मिलकर सब कुछ किया, लेवल प्लेइंग फील्ड मिली, पूरे का पूरा सिस्टम उनके हक़ में खड़ा हुआ और वो कहते थे कि इमरान खान तुम लोगों में नहीं जा सकोगे, मगर वही इमरान खान जेल में बैठ के लोगों के दिलों में बैठा हुआ है। और वो जो ये कहते थे आज वो लोगों में जाने की हिम्मत नहीं कर पा रहे। आपको याद होगा शादरा में लोगों ने मरियम नवाज़ के साथ क्या कुछ किया, चलें उसको भी छोड़ देते हैं। फिर ठोकर न्याज बेग के जलसे को ही देख लें, उस दिन लोग क्या कर रहे थे। लोग मरियम नवाज़ के जलसे में खड़े होकर कह रहे थे कि हम वोट इमरान खान को देंगे। अब अगली बात सुनिए, मरियम नवाज़ ने आज लाहौर की एक मारूफ यूनिवर्सिटी, तालीमी इदारा है गवर्नमेंट कॉलेज यूनिवर्सिटी जो जीसी के नाम से मशहूर है, ये बड़ी अहम दरसगाह है। अल्लामा इकबाल, फैज़ अहमद फैज़ और बड़ी बड़ी इल्मी शख्सियात इस इदारे के साथ वाबस्ता रही हैं। अब वहाँ पे क्या हुआ ये कि एक प्रोग्राम आज हो रहा था, उस प्रोग्राम में मरियम नवाज़ को आज इनवाइट किया गया था। और इनवाइट किस लिए किया गया था आप सुनेंगे तो आपको भी हंसी आएगी। मरियम नवाज़ लीडरशिप पर गुफ्तगू करने के लिए आज मदऊ की गई थी कि नौजवानों को सिखाएं कि लीडरशिप क्या होती है। अब मुझे नहीं इल्म इस बात का कि मरियम नवाज़ में कौन सी ऐसी लीडरशिप की क्वालिटीज़ हैं या कौन सा वो ग्रास रूट लेवल से उठ के आई हैं जो उन्होंने ये सब कुछ बताना था। अब हुआ ये कि रफ्तार मीडिया से मुंसलिक सहाफ़ियों ने एक वीडियो की। रफ्तार वालों ने वहाँ पर खड़े हो के तलबा से पूछा कि आप बताएं कि मरियम नवाज़ के हवाले से आपकी क्या राय है। गवर्नमेंट कॉलेज के बच्चों ने कहा कि मरियम नवाज़ आएँ तो सही, हमारी यूनिवर्सिटी में दाखिल होकर तो दिखाएं, हम उनका इंतज़ार कर रहे हैं, हम उनके साथ ये करेंगे वो करेंगे। अब मैं आपको बताना ये चाहता हूँ कि आज इंतज़ामिया ने बाकायदा ऑर्डर्स जारी किए हुए थे कि तलबा किसी सूरत मोबाइल फ़ोन लेकर नहीं आएंगे, कोई रिकॉर्डिंग डिवाइस नहीं होगी और स्क्रूटनी की गई, सब कुछ किया गया। सिर्फ क्या डर था कि आज कहीं इस खिताब के दौरान मरियम नवाज़ के ख़िलाफ़ नारे ना लग जाएं। और बाज़ इत्तलाआत हमारे पास ये थी कि वहाँ पे क्योंकि फ़ीमेल स्टूडेंट्स भी पढ़ती हैं, उनको नहीं पता कि सनम जावेद के साथ क्या हो रहा है, उनको नहीं पता कि तैयबा राजा के साथ या दीगर जो कारकुनान ख़वातीन हैं उनके साथ क्या हो रहा है और उनके वालिद क्या इल्ज़ामात लगाते फिर रहे हैं। तो आज मालूम हुआ कि वो तलबा ख़वातीन बहुत गुस्से में हैं और वो मरियम नवाज़ के सामने सनम जावेद के नारे लगाना चाहती हैं। नारों से तो आप किसी को रोक नहीं सकते, ना ही आप फ़ोन ले जाने से रोक सकते हैं। और इस वक्त लाहौर में बारिश है, लेकिन लाहौर के स्टूडेंट्स ने तारीख़ रकम कर दी है। उनका इतना कहना शरीफ ख़ानदान के दिल में हैबत तारी कर चुका है और शरीफ ख़ानदान ने उसके फ़ौरन बाद ये किया कि मरियम नवाज़ का ख़िताब ही कैंसिल कर दिया। और वो गवर्नमेंट कॉलेज यूनिवर्सिटी जहाँ पे नवाज़ शरीफ और शरीफ ख़ानदान का बहुत दिल करता है कि हम वहाँ पे जाएं, हमारे हक़ में नारे लगें। थोड़ा अरसा पहले इमरान खान भी वहाँ पर गए थे जब पंजाब हुकूमत मुस्लिम लीग नून के पास थी। तो गवर्नमेंट कॉलेज के अंदर जो प्यार इमरान खान को मिला वो हम सब ने देखा। उसके बाद मुस्लिम लीग नून ने वहाँ के वाइस चांसलर जैदी साहब के साथ जो सलूक किया गवर्नर पंजाब के ज़रिए, वो भी तारीख़ का हिस्सा है। आज वही वाइस चांसलर हैं जैदी साहब, वही गवर्नमेंट कॉलेज है, उसी गवर्नमेंट कॉलेज ने मरियम नवाज़ को बुलाया तो आकर दिखाती, खिताब करके दिखाती। अब तो आपकी हुकूमत है, ये निगरान हुकूमत भी आपकी है, गवर्नर भी आपका बैठा हुआ है, ये ऊपर वाली विफाक में हुकूमत भी आपकी है, लेकिन आज मरियम नवाज़ को तमाम तर इक़दामात के बावजूद हिम्मत नहीं हुई गवर्नमेंट कॉलेज जाने की और मरियम नवाज़ को अपना खिताब वहाँ पर कैंसल करना पड़ा। तो ये है लोगों की फतह, ये है लोगों की जीत कि आप ताकतवरों के साथ तो बैठ सकते हैं, लेकिन लोगों के दिलों में बैठना, लोगों के दिलों में घर करना आपके बस की बात नहीं है। मैं इसी वजह से कह रहा हूँ कि वो जेल में बैठा हुआ शख्स लोगों के दिलों में बैठा हुआ है, दिलों में घर कर चुका है और उसका जादू सर चढ़ के बोल रहा है। अब अगली खबर सुने, फिर ये कहते हैं कि निगरान हुकूमत हमारी नहीं है। अगर निगरान हुकूमत आपकी नहीं है, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के अंदर एक दरख्वास्त आई, कहा गया कि ये जो निगरान वज़ीर आज़म हैं और इनके जो बहुत सारे वज़रा हैं,
یہ جانبدار ہیں، یہ نون لیگ کے ہیں۔ اس ساری صورتحال کو لے کے میں نے آپ کو بتایا تھا کہ آج الیکشن کمیشن آف پاکستان فیصلہ سنائے گا۔ تو پہلے مرحلے کے اندر الیکشن کمیشن آف پاکستان نے اس درخواست کو قابل سماعت قرار دے دیا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ کسی نہ کسی سطح پر الیکشن کمیشن آف پاکستان نے یہ تسلیم کر لیا ہے کہ فؤاد حسن فؤاد ہوں، احد چیمہ ہوں یا وزیر اعظم کے پرنسپل سیکرٹری سید توقیر شاہ ہوں، ان کا رجحان مسلم لیگ نون کی جانب ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ الیکشن کمیشن نے مان لیا ہے کہ درخواست گزار جو موقف لے کے آیا ہے اس میں جان ہے۔ اس ساری صورتحال کو لے کے درخواست کو قابل سماعت قرار دیتے ہوئے ان تمام شخصیات کو نوٹسز جاری کر دیے گئے ہیں اور الیکشن کمیشن آف پاکستان نے اب 26 اکتوبر کو اس کیس کی سماعت کرنی ہے۔ تو اس سے آپ اندازہ لگا لیجئے کہ پاکستان کے اندر امور مملکت کس طریقے سے چل رہے ہیں۔ دوسری جانب ایک بڑی خبر کا انتظار تھا۔ جسٹس عامر فاروق کی عدالت میں عمران خان کا کیس لگا ہوا تھا۔ میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ جسٹس عامر فاروق کے فیصلوں کو یونیورسٹیز میں پڑھایا جانا چاہیے۔ اس جج کا کوئی بھی فیصلہ ابہام سے خالی نہیں ہوتا۔ یہ عمران خان کے خلاف انتہائی بغض سے بھرا ہوا جج ہے۔ اب جسٹس عامر فاروق کی عدالت نے عمران خان کی درخواست پر فیصلہ سنا دیا ہے اور کہا یہ ہے کہ جناب جیل ٹرائل سیکیورٹی کے مد نظر چیئرمین عمران خان کے حق میں ہے، یعنی بظاہر جیل ٹرائل کے معاملے پر کوئی بدنیتی ہمیں نظر نہیں آتی۔ عمران خان خود اپنی سیکیورٹی کے حوالے سے متعدد بار خدشات کا اظہار کر چکے ہیں۔ عمران خان کو جیل ٹرائل پر تحفظات ہوں تو ٹرائل کورٹ سے رجوع کر سکتے ہیں۔ یعنی جسٹس عامر فاروق نے عمران خان کی درخواست کو عملاً مسترد کرتے ہوئے ان کو کسی قسم کا ریلیف فراہم نہیں کیا اور کہا ہے کہ ٹرائل جو ہے وہ کل جیل کے اندر ہی ہوگا۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ آپ نے تو جج ہمایوں دلاور کے معاملے میں بھی کہا تھا کہ ٹرائل کورٹ سے رجوع کر سکتے ہیں، تب کیا ہوا تھا؟ اگر آپ فیصلہ نہیں دے سکتے اور آپ عمران خان کی درخواست کو نپٹا رہے ہیں تو کیا آپ نے عمران خان کی درخواست کو مسترد کیا ہے، قبول کیا ہے؟ نہیں۔ کیا آپ نے عمران خان کی درخواست کو مسترد کیا ہے؟ بالکل بھی نہیں۔ یہ کیا ہوتا ہے؟ یعنی جسٹس عامر فاروق بھری عدالت میں جب بھی فیصلہ سناتے ہیں تو کورٹ رپورٹرز پریشان ہو جاتے ہیں کہ جج صاحب نے کیا کیا ہے، اور عمران خان کے معاملے میں آپ بغض پر مبنی فیصلے تو دے رہے ہیں۔ اب اگلے چند دنوں میں نواز شریف آنے والے ہیں، کیا ان کے معاملے میں بھی جسٹس عامر فاروق یہی رویہ اپنائیں گے؟ دوسرا جو عمران خان کے خلاف مقدمہ خارج کرنے کی درخواست پر سماعت ہے اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر، اس کا فیصلہ بھی آج نہیں ہو سکا۔ اور جسٹس عامر فاروق سے متعلق آپ جانتے ہیں کہ وہ خود عمران خان کا ہر کیس سنتے ہیں، تو وہ سماعت کل تک انہوں نے ملتوی کر دی ہے۔ گو کہ سائفر کیس خارج کرنے اور ٹرائل روکنے کی درخواست پر لطیف کھوسہ نے بڑے مضبوط دلائل دی اور کیس کو اڑا کر رکھ دیا۔ لیکن پرابلم یہ ہے کہ پاکستان کے اندر اگر میرٹ پر فیصلے ہوں تو پھر اور چاہیے ہی کیا؟ اب عمران خان کی درخواست ایک مسترد ہوئی ہے، دوسری جانب شاہ محمود قریشی نے بھی اسلام آباد ہائی کورٹ سے رجوع کر لیا ہے کہ ان کا جو بند جیل کے اندر ٹرائل ہو رہا ہے وہ فیئر ٹرائل کے تقاضوں پر پورا نہیں اترتا، اس لیے انہوں نے کہا ہے کہ میرا ٹرائل کم از کم روکا جائے اور کورٹ آج ہی میری درخواست پر سماعت کرے اور میرا اوپن کورٹ میں ٹرائل ہونا چاہیے۔ جناب علی، بالکل بھی آپ کا بھی اوپن ٹرائل کورٹ نہیں ہوگا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ جلد از جلد آپ کو اور عمران خان کو سبق سکھایا جانا ہے، اور سبق سکھا کے یہ پیغام دینا ہے کہ پاکستان میں آزادی مزاج لوگوں کے لیے کوئی جگہ نہیں ہے۔ ہمیں ایسے لوگوں کی ضرورت نہیں ہے جو ایک غلام سسٹم سے ٹکرا جائیں، اور اگر آپ ان سے ٹکر لیں گے جو ایک خاص قسم کا سسٹم پاکستان پر مسلط ہے تو پھر آپ اس کی سزا بھی بھگتیں گے اور آپ کو اس کی قیمت بھی چکانی پڑے گی۔ بنیادی طور پر یہ ایک اگزامپل بنایا جاتا ہے تاکہ جو بعد میں آنے والے ہیں ان کے ہوش اڑ جائیں اور وہ کوئی ایسی ہمت یا جرت جو ہے وہ دوبارہ نہ کر پائیں۔ تو فی الحال عمران خان اور شاہ محمود قریشی اور پاکستان تحریک انصاف کے باقی لوگوں کے بارے میں یہ جو ہو رہا ہے کہ سسٹم کو انگلی کی ہے، سسٹم کو کیوں بتایا کہ تمہیں بھی قانون کے متحد آنا پڑے گا، دیگر طاقتوروں کی غلامی چھوڑنی پڑے گی، اس لیے اب یہ سب تیار ہو جائیں سزا کے لیے۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔